हमारे चैनल में आपका स्वागत है, इस्तकबाल है। आप हज कैसे करें, ये आसान तरीका है हज व उम्रा अमली मश्क के साथ सीखने के लिए तशरीफ़ लाएं मदीना मस्जिद इंदिरा विहार। वहाँ पर आपको इतना आसान तरीके से मौलाना अखलाक सिखा रहे हैं जो कोई इमाम नहीं सिखा सकता। मदीना मस्जिद इंदिरा विहार में आएँ और सीखें कि किस तरह से हज व उम्रा होता है, कैसे यहाँ से जाया जाता है, कितना सामान लेकर जाएं, कैसे जाएं, रास्ते में क्या क्या पढ़ें, क्या क्या ना पढ़ें, इस तरह की सारी बातें बताई जाती हैं। और उसमें जाते हुए रास्ते में क्या क्या पढ़ना चाहिए, और उसमें इन्होंने एक मॉडल बना रखा है जिसके चारों तरफ घूमा जाता है हाजियों को। हज पूरा होता है वो भी आपको दिखाया जाता है, फोटो के जरिए भी बताते हैं वो कि इसमें ये होता है, इसमें वो होता है। हर तरह की बात जो आम आदमी नहीं जानता, हज जाने के लिए उसको जरूरी है कि आप हज कैसे करें, उसकी हर तरकीब जानी जरूरी है। उसको देखें, सोचें, समझें। आइए देखें एक रिपोर्ट। किस तरह से होता है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप हज कैसे करें, ये हमारा प्रोग्राम चलता है हर साल ही। 10 शव्वाल से होता है, आज 11 शव्वाल हो गई। 10 शव्वाल से प्रोग्राम हमारा शुरू होता है। बिहम्दिल्लाह हम हुज्जाज को जो हज पर जाने वाले होते हैं, हम उनके साथ और भी होते हैं जो मुतमन्नी हज सीखने के होते हैं, हम उनको भी समझाते हैं और बतलाते हैं किस तरह से हज किया जाता है और हज किस तरह से करना चाहिए। आदाब की रियायत, आदाब सुन्नत और मुस्तहब्बात की रियायत करते हुए हज करेंगे तो इंशाअल्लाह कामयाबी होगी और वो हज मबरूर होगा जो गुनाहों को बख्शवाने का ज़रिया बनेगा। देखिए इसमें बहुत सारी बातें होती हैं, आपने पूछा है तफसील से। तो देखो 15 रोज़ा प्रोग्राम है और 15 रोज़ा प्रोग्राम के अंदर हम यहाँ से वहाँ तक का सफ़र, अपने यहाँ से मदीनतुल मुनव्वरा तक का सफ़र और मदीने से मक्कतुल मुकर्रमा का सफ़र, बीच के जो आदाब हैं या मदीनतुल मुनव्वरा में रहने के जो आदाब हैं वो तमाम के तमाम सिखाए जाते हैं। इसी तरीके पर सबसे अहम जो चीज़ है हमारे सामने हज और उम्रा है। उम्रे के आदाब और उम्रे के फ़राइज़, उम्रे के वाजिबात हम मुकम्मल अमली तौर पर मश्क के साथ सिखाते हैं। जिस तरह से इनमें सबसे अहम एक रुकन होता है तवाफ़ का हज और उम्रे के अंदर। ये आपने देखा है खाने काबा का नमूना जो हमने आपके सामने पेश किया, ये है। हम इसके बारे में मुकम्मल समझाते हैं कि वहाँ जाकर के कहीं ऐसा ना हो कि काम उल्टा करना पड़ जाए बजाय सीधा करने के। तो ये एक कोना है, हम इसको समझाते हैं कि ये हजर असद वाला कोना है। इसकी सिमत बताई जाती है कि देखिए इसका कोना, इसे जिधर से ये तवाफ़ शुरू होता है उसकी सिमत और उसकी सामने एक हरी लाइट होती है, उसके सामने से ये तवाफ़ शुरू होता है। यहाँ इस्तिलाम करते हैं, यहाँ इस्तकबाल करते हैं खाने काबा का। बहरहाल बहुत लंबी तफसील है, आप मुख्तसरन ये समझ लें इसके 4 कोने हैं, चारों कोनों को समझाया जाता है। तवाफ़ किस तरह से, रमल किस तरह से, तवाफ़ के अंदर क्या क्या दुआएं पढ़ी जाएंगी, तवाफ़ के बाद फिर उसके बाद मकाम इब्राहीम पर आकर के यहाँ दौर, ये जो आप छोटा सा देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये एक नक्शा है मकाम इब्राहीम का कि इसके पीछे कि खाने काबा सामने हो, ये बीच में हो, इसके पीछे 2 रकात नमाज पढ़ी जाती है, वाजिब तवाफ़ जिसको कहते हैं। इसी तरीके से मुकम्मल एक तवाफ़ का नक्शा सामने होता है और तवाफ़ शुरू कहाँ से होता है वो बताया जाता है। और फिर खाने काबा के ताल्लुक़ से भी, जैसे ये हतीम है, हतीम का हिस्सा है, ये खाने काबा का हिस्सा है जो आप सामने देख रहे हैं, ये छोटा सा रखा हुआ, ये भी वहाँ पर काफ़ी बड़ा है, 24 फिट का है तकरीबन। इसका जो दायरा है अंदर का वो 24 फिट का है, 8 सफ़े गालिबन इसके अंदर मौजूद हैं। बहरहाल इसके बारे में समझाया जाता है। एक ये चीज़ है देखिए जो हतीम में ही गिरता है, पर नाला जो मीसा-बे रहमत के नाम से मशहूर है और मशहूर नहीं, मौसूम है, तो इसके बारे में बताया जाता है। इसी तरीके से अब इधर रुकन शामी आया तो रुकन
یمانی ہے اس کے بارے میں سمجھایا جاتا ہے. لوگ اس کا بوسہ بھی لیتے ہیں، حالانکہ یہ بوسہ نہیں، اس پر صرف ہاتھ لگانا چاہیے، اس کا طریقہ بھی سمجھایا جاتا ہے. بہرحال حج کا اور عمرے کا مکمل طریقہ سمجھایا جاتا ہے. اس میں ایک چیز اہم آتی ہے، جہاں ہم طواف کرتے ہیں، طواف کے بعد پھر سعی کی جاتی ہے حج اور عمرے کے اندر. تو سعی کا طریقہ بتایا جاتا ہے کہ دیکھو صفا ایک پوسٹر کے ذریعے سے، ایک بینر کے ذریعے سے، کہ صفا یہاں سے شروع ہوگی اور مروہ ادھر پہنچیں گے آپ. مروہ پر وہ اندر آپ کو دکھا دیں گے اگر آپ چاہیں گے تو، لیکن آپ یوں سمجھ لیجئے صفا مروہ کا نقشہ مکمل سامنے رکھا جاتا ہے کہ اس طرح سے صفا مروہ دوڑیں گے اور اس طرح سے یہاں تک دوڑنا ہے، یہاں سے یہاں تک دوڑ کر کے چلنا ہے. 7 چکر ہوتے ہیں، وہ تمام چیزیں اس میں سمجھائی جاتی ہیں. بحمدللہ لوگ سیکھتے ہیں بڑے شوق سے، بڑے ذوق سے. اور جو لائنیں ہیں، یہ لائنیں ہیں، یہ لائنیں ایک صفوں کے نشانات ہیں. وہاں کی صفیں چونکہ گول ہیں، امام محترم یہاں سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور ان کے پیچھے چاروں طرف نماز لوگ پڑھتے ہیں، تو اسی طرح سے وہاں صفیں بنتی ہیں. ان کا بھی نقشہ ایک سامنے رکھا گیا ہے تاکہ لوگوں کو سیکھنے میں، دیکھنے میں آسانی ہو جائے. اسی طریقے پر دیکھیے عمرہ کی حج کیا جائے گا. حج کے لیے 2-3 مقامات ایسے ہیں جو اہم ہیں. منا، وادی منا ہے جہاں انسان رات گزارتا ہے، اور اس کے بعد عرفات پہنچتا ہے. عرفات میں کیا کیا کرنا ہے وہ تمام چیزیں یہاں سکھائی جاتی ہیں. عرفات کے اعمال، عرفات سب سے اہم رکن ہے. جو نویں تاریخ کی ذی الحجہ کی نویں تاریخ کو عرفات کے میدان پہنچ گیا، سمجھو وہ حاجی بن گیا، ورنہ تو اس روز اگر نہیں پہنچ پائے گا تو پھر حاجی بھی نہیں ہو پائے گا. تو بڑا اہم رکن وہاں کا ہے، تو اس کے بارے میں مکمل سمجھایا جاتا ہے. اسی طریقے پر مزدلفہ جو بیچ میں پڑتا، اس کے بارے میں، اس کے بعد قربانی، اس کے بعد رمی، اس کے بعد کس طرح سے طواف زیارت کیا جائے گا، وہ تمام باتیں بحمدللہ 15 روزہ اس کیمپ کے اندر سمجھائی جاتی ہیں بحمدللہ. اسی طریقے پر آدمی کی خواہش بھی ہوتی ہے اور ہونا بھی چاہیے. پیارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے دیار شہر مدینۃ المنورہ پہنچنے کے آداب، وہاں کی زیارتیں، کس طرح سے سلام و صلاۃ و سلام آپ پر پڑھا جائے، سلام کا طریقہ کس طرح سے ہو، وہ تمام چیزیں ایک نقشے کے ذریعے وہ بھی سمجھائی جاتی ہیں کہ مدینہ المنورہ میں کس طرح سے کتنے ادب کے ساتھ وہاں رہنا ہے. یہاں تو تھوڑا بہت چل بھی جائے گا بے ادبی کا معاملہ، لیکن مدینہ المنورہ چونکہ میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا شہر ہے، تو وہاں پر بے ادبی بالکل نہ ہونے پائے. قدم قدم پر چونکہ میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے قدم مبارک وہاں ہر جگہ پڑے ہوئے ہیں. وہاں کے چلنے کے آداب، وہاں کے ٹھہرنے کے آداب، وہاں کے تمام آداب بھی بحمدللہ ہم بہت اچھے طریقے پر سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. بحمدللہ لوگ ہمارے سمجھتے بھی ہیں. بس گزارش ہے، 2 سال سے حج موقوف تھا، بحمدللہ اس سال لوگ حج کو جا رہے ہیں کہ آئیں، جو تمنا رکھتے ہیں حج سیکھنے کی، اسی طریقے حج کو جا رہے ہیں یا عمرے کی تمنا رکھتے ہیں، وہ تشریف لائیں. مرد و خواتین دونوں کے لیے پروگرام ہوتا ہے. اوپر کے حصے میں عورتیں رہتی ہیں، نیچے کے حصے میں مرد حضرات رہتے ہیں، اور مکمل اچھے طریقے پر دونوں حضرات سیکھتے ہیں بحمدللہ. اللہ سے دعا ہے، آپ کے چینل کے ذریعے سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ جیسے ناکارہ بندے کو اس کو صحیح طور پر سکھانے کی، اخلاص کے ساتھ سکھانے کی، اور لوگوں کو للہیت کے ساتھ سیکھنے کی توفیق برحمت فرمائیں. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے چینل میں آپ کا سواگت ہے. کرپیا لائک و سبسکرائب